की मजबूरी है, जेल काट की मजबूरी है, जरूरी है, जेल काट की मजबूरी है, जरूरी है, नेतर से आई आवाज, नेतर से आई आवाज, नारे अल्लाहू अकबर, चलो चलो भाई, ये वाली गाड़ी आगे करो, आ रहे हैं। हम तुम्हारे साथ हैं। जिंदाबाद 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 गाड़ियों में बैठे और हमारी मेरी रिक्वेस्ट है मेरे साथियों से जो ट्रैक्टर वाले हैं मोटरसाइकिल बच्चे सड़कों
اکرم صاحب اکرم صاحب گلی گلی سے آئی آواز اکرم صاحب گلی گلی سے آئی آواز اکرم صاحب گلی گلی سے آئی آواز گلی گلی سے آئی آواز گلی گلی سے آئی آواز اکرم صاحب اکرم صاحب اکرم صاحب جناب یونس صاحب عوام کنیچر بہت شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان سبحان اللہ سبحان اللہ الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما
فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله مولانا العظيم. नेता के जितने भी लोग निकले हैं मैं सबका शुक्रगुजार हूँ कि आपने अपना कीमती टाइम निकाला और आप अकरम साहब के साथ शाना बशाना खड़े हुए हैं, जिनमें खासकर हमारे रिटायर्ड जनाब फरीद जंगल साहब हैं, अपने अकबर मीर साहब हैं, अजीज खान साहब हैं, हमारे जितने भी मौजूद साथी हैं। यूनुस साहब का सबसे बड़ा हाथ है हमारे सर पे, हम इनकी क़यादत में चलना चाहते हैं और मैं आज दावे से कह सकता हूँ कि खनेतर से इंशाल्लाह 70% वोट जो है वो अकरम साहब के हाथ में जाएगा। ये मैं सुरकोट की आवाम को इस स्टेज की रूह से कह देना चाहता हूँ, कोई भी सोशल मीडिया की इस अफवाह पे न जाए कि खनेतर से एक साइड इतना वोट जा रहा है, एक साइड इतना जा रहा है, कोई ऐसा नहीं है। आपने आज अपनी आंखों के सामने देख लिया कि खनेतर के लोग कहाँ जा रहे हैं। खासकर जहां हम खड़े हैं इस टांडा की सरजमीन पे जो है, यहाँ जो आसपास में जो मोहल्ला पड़ता है, हमारे ख्वाजाबाद बरादरी से हाजी शफीक साहब हैं, मेंबर अश्तियाक साहब हैं, उनका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने हमें यहाँ पूरा रोज को व्हाट्सएप पर चलाते रहे। खनेतर एक साइड है, हजरत यो खनेतर हर बच्चा को है, हर शोर आदमी को है। खनेतर की आवाम जो है अक्सरियत नाल व लसाना का घर नाल जुड़ी हुई है, अल्लाह का फजल नाल और घर नाल जुड़ी हुई है। अकरम साहब हम यकीन नाल करना था कि खनेतर में किसी दूसरा को इतना बड़ा इशू नहीं है, खुदा का फजल नाल वो सब तो बड़ा इशू थारा नाल रहो और इंशाअल्लाह लोग जोक थारा नाल हमें लावा। हम ना फेसबुक चलावा, ना व्हाट्सएप चलावा, ना किसी ग्रुप में जा कंपेन आस्ते जो लाई हुई है और शुरू की हुई है। हर सियाना लोग ने, हर बुजुर्ग ने, हर घर में, हर जगह थारी कंपेन जी है चला लेगी। इस हद मेरी थाना यह अर्ज है, इंशाअल्लाह आने वाला कम सुरकोट खनेतर कंस्टिट्यूंसी का MLA रहेगा और फैसला दे कोल मरिए कर बेकदरां दे कड़ी वसीए ना। मिलिटेंसी को वक्त याद रखियो। कादर यार मुसीबत दा यार जेड़ा, कादर यार मुसीबत दा यार जेड़ा, उस दी तक मुसीबत नो नसीए ना। तो करने के लिए मुझे मेरे साथी इसरार कर रहे हैं, लेकिन मेरी ये मजबूरी है कि मेरे जितने भी साथी मेरे साथ सुबह से आए, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। प्लीज मुझे 2 मिनट का वक्त दीजिए। मैं एक का नाम लेना चाहता था, अल्लाह गवाह है, लेकिन जीम जिस पीछे नीति नीत करके भगा कोल अपना जो तोड़िया नहीं। जीम जिस पीछे नीति नीत करके भगा कोल अपना जो तोड़िया नहीं। एक बार में चुन मु यार चुनियो, एक
एक बार में चुन यार चुने संगी पार और गालोड़िया। सदीक साहब, यहाँ के सरपंच जान बहादुर साहब, मेरे बहुत से अजीज दोस्त बुजुर्गों, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम कबूल हो। आज आप लोगों का प्यार, खलूस और मोहब्बत देखकर हमारे जज्बात जो है और जवान हुए हैं। खनेतर वालों, आपको पता नहीं अपनी ताकत का अंदाजा है या नहीं है। डिस्ट्रिक्ट पुंछ की सियासत को उछालना, बदलना, ये आप लोगों का विरसा रहा है और एक अहम रोल रहा है। मौजूदा हुकूमत ने चालाकी से, चालबाजी से आप लोगों को यहाँ से निकाल के पुंछ से सुरनकोट के साथ लगाया। मैं कहता हूँ कि ये हमारी भी खुशकिस्मती है, आप लोगों की भी खुशकिस्मती है कि आप एक ऐसे लीडर का इंतखाब कर रहे हैं, एक ऐसे मुहिब लीडर को चुन रहे हैं कि जिसकी ना कोई ब्रांचें हैं, ना शाखें हैं, अकेला ही है, अकेला ही आवाम की खिदमत करता है, बगैर डर के, लालच के, खौफ के 24 घंटे अवामी कामों में जो है मसरूफ हैं। आज आपने देखा होगा कुछ लीडर जो है वो इलेक्शन में इसलिए आते हैं कि हमने इलेक्शन लड़ना है, पैसा खर्च करना है, टैक्स से बचना है, एजेंसियों से बचना है। कुछ ऐसे भी लीडर अभी आपके सामने आ रहे हैं जो सिर्फ इस वजह से आते हैं कि फॉर्म भर लेते हैं, तो कुछ अवाम को जो है गुमराह करते हैं, कुछ ऑफिसर को ब्लैकमेल करते हैं और उनसे पैसा लिया जाता है और लेके जाके बैठ के 10 साल या 4 साल या 6 साल मजे करते हैं। अकरम साहब, आप तो आपकी कंस्टिट्यूएंसी में आए हैं, लेकिन लसाना के घर के साथ खनेतर वालों का एक बड़ा पुराना जो है ताल्लुक रहा है। हमारी डिस्ट्रिक्ट पुंछ में खनेतर जो है ये एक ऐसा गाँव है जिसमें एजुकेशनिस्ट भी हैं, बहुत से उलमा भी हैं, दीनी एतबार से भी आप बहुत आगे हैं। लेकिन मैं आप लोगों से ये गुजारिश करता हूँ कि आप गुमराह नहीं होंगे, बटेंगे नहीं, इकट्ठे होकर अपना फैसला करेंगे और एक ऐसे लीडर को जो है वो मुंतखब करेंगे कि जिसकी साख न डिस्ट्रिक्ट पुंछ में है, जम्मू कश्मीर में है, बल्कि हिंदुस्तान में वो एक अपनी मुनफरिद हैसियत रखते हैं। यूनुस चौहान साहब एक हुनार हमारे लीडर हैं, वो हमारे साथ हैं। आपके सरबराह हैं सदीक साहब हैं, कहीं कोई हमारा छोटा भाई है, कोई अजीज है, अगर दाएं बाएं गया भी है, उनको अपनी सफों में लाइएगा, उनको जोड़िएगा, तोड़ने की कोशिश ना करें। पहले अकरम ऐवान भाई साहब ने आपके सामने बहुत से पहाड़ी बरादरी के लोगों के नाम लिए कि फलां एरिया का सरपंच, फलां एरिया का सरपंच हमारे साथ है। इंशाल्लाह आप लोग देखेंगे कि सुरनकोट से अच्छी खासी लीड दे के हम आपके पास भेजेंगे और यहाँ से भी हमें उम्मीद है कि आपकी 70% या 80% मार्जिन जो है ये बढ़ा के देंगे। और मैं ये दावा करता हूँ, मैं पहले छुप के अकरम साहब के साथ काम करता था, एम्प्लॉय था, अब रिटायर हो गया हूँ। और आपका खनेतर वालों का जो है अकरम साहब इंशाल्लाह MLA बनेंगे, आने वाली जो भी कोई गवर्नमेंट होगी हमारा उसमें हक होगा, हाथ होगा, अकरम साहब को मिनिस्टर बनाएंगे और खनेतर वालों का 80% सरदारी हिस्सा होगा। आप लोगों के छोटे छोटे जो मुफाद हैं वो पुंछ के साथ हैं, लेकिन आपको बड़ी बहुमत से जिता के हम यहाँ से आपको अलविदा करेंगे। इंशाल्लाह हमारे खनेतर की जितनी पोलिंग होगी और उसमें अगर 80% हमारी वोट पोलिंग होगी और इंशाल्लाह 70% मंजिल से आगे बढ़ के मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझको दरिया तो समंदर तलाश कर। हर शीशा टूट जाता है पत्थर की चोट से, पत्थर ही टूट जाए वो शीशा तलाश कर। ईमान तेरा लुट गया राजन के हाथों से, ईमान तेरा बचा ले वो रहबर तलाश कर। हर शख्स जल रहा है अदावत की आग में, इस आग को बुझा दे वो पानी तलाश कर ले सवार ऊंट पर अपने गुलाम को, पैदल ही खुद चले वो आका तलाश कर। मंजिल से आगे बढ़ के मंजिल तलाश कर, मिल जाए तुझे दरिया तो समंदर तलाश कर। नायती वाजिबुल एहतराम काबिल इज्जत
آج کی محفل کی رونق زینت محفل جناب اکرم صاحب اور ساتھ میں یہاں ہر دل عزیز لیڈر جناب چودھری اکرم لسانوی صاحب. میں معذور ہوں اور صدر صاحب کا میں نام نہیں جانتا تھا, میں مجھے پہلے بولنا تھا. باقی یہاں جو آئے ہوئے ہمارے ساتھ جتنے بھی معززین شخصیت ہیں اور یہاں غیور عوام جو کھنیتر کی ہے, میں اس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. وہ اس لیے کرتا ہوں کہ میں جو سوشل میڈیا میں سبھی بولتے تھے میں دیکھتا تھا, میں نے کہا شاید ہو سکتا ہے کھنیتر میں بھی کوئی ایسی بات ہے. میں 2-3 باتیں ضرور کہوں گا. جہاں تک تعلق ہے الائنس کا, یہاں میرے سے بڑا کوئی این سی کا الائنس والا یہاں میں نہیں سمجھتا کسی کو. 1974 میں 14 سال کا تھا تو نیشنل کانفرنس میں تھا. آج میری عمر 60 سال ہونے والی ہے. یہ سب جو ہے, یہ جو جھنڈا ہے یہ خالی ہے, اس کو پکڑنے والا این سی والا کوئی نہیں ہے. اس کو اگر پکڑنے والا کوئی تو ہم جس کے پیچھے کھڑے ہیں, ہم بیوقوف نہیں ہیں, ہم بھی برادریوں والے ہیں, ہمارے بھی پارٹی لیڈر کھڑے ہیں. ہم کسی کا نام نہیں لیں گے, لیکن ایک بات میں ضرور کہوں گا, ہم اپنے ایمان سے کہتے ہیں کہ ہم دکھاوا نہیں کرتے. ہم چودھری اکرم لسانوی سے تہ دل سے اور اپنے ایمان سے ان کے ساتھ اور اپنے تمام قبیلے کا ووٹنگ کو بنائیں گے. اگر کاؤنٹنگ یہاں ہوتی ہے کھنیتر کی عوام کو میں مبارکباد پیش کرتا. اگر کاؤنٹنگ یہاں سے ہوتی ہے تو ہمارے محبوب لیڈر کی یہاں سے آپ سے کم 2.5 سے 3 لاکھ لیڈ لے کے یہاں سے نکلے, آگے ہم دیکھیں گے. اور مجھے یقین ہو گیا کہ آپ انشاءاللہ جو صفوں میں 1, 2, 4 ہوتے ہیں, اپنے گھریلو معاملوں میں کسی سے کوئی بلند جاتا ہے, کوئی راستہ جاتا ہے, تو میری درخواست ہے آپ ان کو بھی جوڑیں, ان کو الگ نہیں کرنا ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ 80 کی کہتے ہیں تاکہ ہم یقین کریں کہ آپ ان کو جوڑ کے 100% ووٹ جو ہے چودھری اکرم صاحب کو دیں گے اور ہم آپ کے سدا احسان مند رہیں گے. پہلے ہمیں منڈی راجپورہ بائلا ترچھل دیا ہوا تھا, میں وہاں بھی کہیں ریلیوں میں جاتا رہا, میں بولتا رہا ہوں. آج اللہ کا شکر ہے کہ وہ 4-5 جگہ کے بجائے ہمیں ایک کھنیتر ملا ہے جس کے اندر وہ چیز ہمیں آج نظر آتی ہے کہ وہ اکرم صاحب کا پیچھا نہیں چھوڑنے والا. میں آپ کو بتاؤں کہ اس گھر کے ہمارے بہت گہرے تعلق ہیں, ہمارے بھی لیڈر بہت ہیں. میں ان کے ساتھ تھوڑے سمے سے آیا اور میں ان کی بات چیت دیکھی اور میں ایمان سے کہتا ہوں کہ آپ لوگ بھی قسمت والے ہیں جن کو چودھری محمد اکرم جیسا لیڈر ملا. آج لیڈر ہر گھر گھومتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں, ایک گھر کے بیچ میں سنج لگاتے ہیں کہ یہاں چلو بھائی, یہاں چلو. ساتھ میں 30 آدمی 20 لے کے جاتے ہیں. کہوں گا ابھی میں نے کسی سے سنا ہے کہ وہاں ہماری برادری کے کوئی آدمی کا زمین کے اوپر انہوں نے غلط کام کیا ہے, تو میں ان کو بھی واضح کہہ دینا چاہتا ہوں, ہم زندہ دل لوگ ہیں. یہ ایک کوئی کھلونا نہیں ہے. وہ زمانے چلے گئے جن زمانوں میں تم پتھر مارتے تھے, آج ہم بھی ہیں, ہمارے پاس لاٹھیاں بھی ہیں. ہم نہیں چاہتے کسی سے ساتھ الجھنے کے لیے, ہم پڑھے لکھے گھرانے سے ہیں, ہم نہیں غلط کریں گے, لیکن جو ہمارے ساتھ غلط کرے گا پھر ہم قانون بھی جانتے ہیں. لہذا کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں, آپ دل کھول کے ووٹ ڈالیں چودھری محمد اکرم کو. ہمارا ایمان کہتا ہے ہم آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں, کسی کو ضرورت نہیں ہے. یہ سب کھلونا ہے, کچھ نہیں ہے ادھر. یہ میں آپ کو واضح کر دیتا ہوں. میں گراؤنڈ کے جس دن سے میں اکرم صاحب کے ساتھ چل رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں گراؤنڈ کی کنڈیشن کیا ہے. کوئی جگہ نہیں ہے جس میں 2% سے اوپر کہیں چڑھ جائے. میں کہتا نہیں ہوں, وہ بھی ان کی قسمت ہے. اگر ہمارا دورہ یہاں سے شروع ہوا ہے تو جب آگے سے ہوگا وہ 2 بھی سال ہو جائے گا. تو میں زیادہ نہیں ٹائم لیتے ہوئے یہ میں آپ سے درخواست کروں گا, آپ کو جو نشان اکرم صاحب کا ملے گا وہ ہر گھر, ہماری ماں, ہماری بہن, ہماری بیٹی, ان کے پاس ان کو معلوم ہونا چاہیے. اور ان کے پاس نوجوان جتنے بھی ہیں یوتھ کے, وہ ہر گھر میں بچائیں گے, مت کسی کو پتہ نہ چلے ووٹ جو ہے غلط پول ہو جائے.
हम आपका बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। हमें यकीन है कि हम जब जीतेंगे अकरम साहब इंशाअल्लाह, तो हमारा वादा है मैं इसी जगह में आपको अकरम साहब को इसकी वजह से मैं आपके दरमियान ज़्यादा हायल नहीं रहना चाहता। बहरहाल मैं बोलना नहीं चाहता था, लेकिन मेरे जज्बात और मेरे एहसास मुझे मजबूर कर रहे हैं कि मैं भी अपने ख्यालात का इज़हार आपके सामने पेश करूं। नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व तुइज़्ज़ु मन तशा। पहुंच रही है सबको अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। हजरात, बड़ी खुशी हुई हमें कि आपके खनेतर में यहाँ आकर हमने ये देखा कि यहाँ पर जो वन साइडेड अक्सर लोग सोशल मीडिया से नाराज रहते हैं, वहाँ आपको घबराने की जरूरत नहीं है। हर इंसान अपनी फितरत के मुताबिक बात करता है, इससे कोई किसी से उलझने की जरूरत नहीं है। हर इंसान अगर कोई चुगली भी करता है तो अपनी फितरत के मुताबिक करता है, मुनाफिकत करता है तो फितरत के मुताबिक करता है, बयानदारी करता है तो अपनी फितरत के मुताबिक करता है। आज 25 तारीख यानी 25 सितंबर को हमारी रियासत जम्मू कश्मीर के अंदर जो ये इलेक्शन अनाउंस हुआ है, मेरी अब तमाम खनेतर और खुसूसन कंस्टिट्यूंसी सुप्रीम कोर्ट से सारे यहाँ नुमाइंदे बैठे हैं, उन तमाम से मेरी ये गुजारिश है, जिस वक्त चौधरी मोहम्मद अकरम साहब लिसानवी का यहाँ पे सिंबल अनाउंस होगा, ये जब अनाउंस करेंगे, मेरी आप खनेतर की बागयूर अवाम से, हर नौजवान से कि इससे कबल आज अकरम साहब की स्टेज पे मैं आया हूँ। बड़े अरसे के बाद किसी सियासी आदमी के साथ मैं आज किसी स्टेज पे आया हूँ। आपको मालूम होगा कि इनके वालिद मरहूम चौधरी असलम साहब के साथ मैं बड़ी देर चला हूँ, और सियासत के जो ABC है उन्होंने मुझे सिखाया है। जब हमारे साथ कुछ नाइंसाफियाँ हुई, मैंने एक बार कहा, चौधरी साहब को भी कहा, जब उनके नाइंसाफी हुई, मैंने कहा छोड़ दो चौधरी साहब पार्टी। मगर वो बड़े दिल के आदमी थे, समझदार थे, सोच समझ वाले थे। हम नौजवान थे, मैंने छोड़ दी पार्टी, उन्होंने कांग्रेस पार्टी को, उनको बड़ा ढंसा, बड़ा उनके साथ नाइंसाफियां की, मगर उन्होंने पार्टी नहीं छोड़ी। मैंने फिर उसके बाद एक अपनी पार्टी, पॉलिटिकल पार्टी रजिस्टर करवाई, जम्मू कश्मीर पीर पंजाल अवामी पार्टी, और हम मैं उसी पे काम करता रहा। वही एक हमारा प्लेटफॉर्म था जिस पे हम लोगों की आवाज रेज करते रहे। आज मैं चौधरी अकरम के साथ क्यों आया हूं? मैं खनेतर के लोगों को ये कह देना चाहता हूं कि इनके दादा साहब मरहूम चौधरी गुलाम हुसैन लसानवी साहब, उस वक्त राजे का टाइम था, हमारे बुजुर्ग सुनाते थे, उन्होंने एक तहरीक चलाई, लोगों को इकट्ठा किया, उन सूदखोरों के खिलाफ, जो ये दरिया की पारली साइड, जो नसाना की पारली साइड, सेड़ी ख्वाजा में, चंडक में या डिफरेंट जगहों पे दुकानें हुआ करती थी, वो गरीब लोगों से को सौदा देते थे, सामान देते थे, उसके इवज में मंगर के महीने में उनसे सारा कुछ ले लेते थे जो उनके पास दौलत होती थी। उन्होंने एक बड़ा आंदोलन चलाया और राजा पुंछ भी उनके खिलाफ हुआ, पर्चे लगे, वो मुल्क बदर भी रहे। तो ये उस खानदान के चिराग हैं। उसके बाद चौधरी असलम साहब वो फाइनेंस मिनिस्टर रहे, एजुकेशन मिनिस्टर भी रहे। मैं कांग्रेस में बड़े तवील अरसे से रहा हूँ। मैं एक शागिर्द था कॉलेज में, जिस वक्त तब NSU जो कांग्रेस की तंजीम होती थी उसमें शामिल हुआ, यूथ कांग्रेस में रहा, फिर डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट भी कांग्रेस का रहा। असलम साहब के साथ मैं बहुत चला। असलम साहब मिनिस्टर रहे, स्पीकर रहे। मैं आप लोगों को गए, वो ऐसी सफेद चादर थी जिसमें हमें कोई दाग नहीं मिला। और जब ना इंसाफियां होती थी, मदन लाल शर्मा, आज वो मरहूम मदन लाल शर्मा डेथ हो गई है उसकी, वो कहते थे यार ये चौधरी नु तुसी इग्नोर करते हो, ये सफेद चादर नु कांग्रेसियों के करते हो तुसी। चौधरी असलम
ریاست جموں کشمیر دی روح ہے، اس دی پہچان ہے دلی وچ ساڑی، اس خاندان کے ساتھ ہے چودھری۔ میں دوسری بات آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ شاید جب ان کو ٹکٹ نہیں ملی، الائنس پارٹنر نے ٹکٹ نہیں دی، تو میں نے کہا میں اپنی پارٹی کی طرف سے میں خود کا فارم بھروں گا سپریم کورٹ سے۔ میں انتظار کر رہا تھا اکرم صاحب اگر فارم نہ بھرے، قسم سے چاہے آپ لوگ مجھے تسلیم کرتے ہیں نہ کرتے، مگر میں فارم ضرور بھرتا الیکشن کے لیے۔ جب انہوں نے فارم ہم انتظار کرتے رہے تو پھر میں نے سوچا کہ ہمیں کینڈیڈیٹ مل گیا، اور کیونکہ اس ریاست جموں کشمیر میں غور سے سن لینا کہ ریاست جموں کشمیر بڑے عجیب و غریب نشیب و فراز سے گزر رہی ہے، اس میں بڑی مصیبتیں ہیں، بڑی پریشانیاں ہیں۔ 2019 کے بعد ہمارے ساتھ کیا کیا ہوا ہے؟ ہم سے 370 چھین لیا گیا، ہم 135A چھین لیا گیا، اور تو ہماری ریاست چھین لی گئی۔ پھر اس کے بعد سال 1.5 سال پہلے ہماری زمینیں چھیننا شروع کر دی، اور سلیکٹڈ ٹارگٹ کیے گئے وہ لوگ جو جموں میں آپ دیکھیں ایک شو روم تھا ہمارا کسی مسلمان بھائی کا، اس کو توڑ دیا گیا۔ کشمیر میں تباہ بربادی کر دی گئی، یہاں نوٹس لگے۔ آپ اللہ تعالیٰ کو حاضر ناظر ہو کے یہ بتاؤ کہ آپ اس میں خوف میں تھے نہیں؟ میں یقین سے کہتا ہوں کہ ہم سادہ لوگ ہیں، جس زمین پہ بیٹھے وہ ہم اپنی ملکیت سمجھتے ہیں، بالکل، اور سرکار نے ہمارے خلاف سازشیں شروع کر دی، لوگ پریشان رہتے، ہمارے یہاں تک آگے کہ ہمارے گھر توڑنے شروع ہوئے۔ یہاں ایک ڈی سی تھا اندرجیت سنگھ، ہمارا ایک وکیلوں کا وفد اس کے پاس گیا، ہم نے کہا کہ مت کوئی ایسی حرکت کریں جس سے یہاں خون خرابہ ہو، یہاں سلام آ جائے۔ اگر کسی غریب کا ایک مکان آپ نے کرا دیا تو یہاں سیلاب آ جائے گا، آپ باہر نہیں نکل پاؤ گے۔ مجھے کہنے لگا کہ آپ وکیل ہو کے قانون اپنے ہاتھ میں لو گے۔ میں نے کہا کہ ڈی سی صاحب، جب ہمیں آپ کو گھر سے بے گھر دیکھ کر دیں گے ہمارے لوگوں کو، تو ہم ہماری زندگی کس لیے؟ ہمیں لعنت ہو ہماری زندگی پہ۔ ہم اس سرکار کا مقابلہ کر رہے ہیں جو ہندو اور مسلمان کر رہی ہے، پورے ہندوستان میں ہندو اور مسلمان کر رہی ہے۔ میں اکرم صاحب انشاءاللہ آپ لوگوں کی سپورٹ، جس طریقے سے کھنیتر اگٹھی ہوئی آج، میرا ایک کوئی ساتھی کہہ رہا تھا کہ ہم کبھی، میں اس محفل میں کھنیتر ایک سائڈ ہوتی رہی، میرا جو ووٹ ہوتا تھا مجھے لوگ دیتے تھے ووٹ کھنیتر کے، مگر ایک لہر چلتی تھی کسی ایک کینڈیڈیٹ کو جتانے کے لیے، میں کبھی شامل نہیں ہوا، مگر اس لہر سے بڑی لہر میں آج دیکھ رہا ہوں کھنیتر۔ اور اکرم صاحب انشاءاللہ جیتیں گے۔ اکرم صاحب، میں آپ سے ایک اپیل کروں گا، آپ کا خاندان کو دیکھتے ہوئے ہم آپ کو ووٹ دے رہے ہیں، اور کل کیونکہ جموں کشمیر میں آپ اگر جیت کے جاؤ گے، خرید و فروخت بڑی ہوگی۔